दोस्तों, पाकिस्तान के गुलकार, अदाकार, सदाकार, फिल्म साज नेहसन भट्टी आज के दिन यानी कि 31 मई 1999 को हमसे हमेशा के लिए जुदा होकर अपने खालके हकीकी से जा मिले थे। वो 12 जनवरी 1928 को गुजरात में पैदा हुए थे और उन्होंने वकालत की डिग्री हासिल कर रखी थी और वो हाफिज़े कुरान भी थे। अब हम इस वीडियो में आपको बताते हैं उनके बारे में तफसील से। दोस्तों, आज मैं जिस पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री, पाकिस्तान टेलीविजन इंडस्ट्री और पाकिस्तान रेडियो इंडस्ट्री के फनकार की बात करने जा रहा हूँ, उनके बारे में ये कहा जाए कि वो मल्टी डायमेंशनल फनकार थे तो गलत ना होगा। वो प्लेबैक सिंगर थे, अदाकार थे, फिल्म साज हदायतकार थे, स्क्रिप्ट राइटर थे, समाजी कारकुन थे, कालम निगार होने के साथ साथ वो दीनी आलम भी थे। जी हाँ, आज बात करूंगा नेहसन भट्टी की। गुलकार अदाकार नेहसन भट्टी 12 जनवरी 1928 को गुजरात में पैदा हुए हैं। नेहसन भट्टी ने अपनी इब्तदाई तालीम गुजरात के अंदर ही हासिल की और उसके बाद वो 1948 में कानून की तालीम हासिल करने के लिए लाहौर चले आए और उन्होंने शुरू में MAO कॉलेज में दाखिला लिया और वहां पर ही उन्होंने क़याम किया। आपको बचपन ही से गाना गाने का शौक था। आप ज्यादातर सूफियाना कलाम को गाते थे। आपने लाहौर के अंदर YMCA हॉल में पहला स्टेज ड्रामा किया। उसके बाद वो इजाज गिलानी के साथ रेडियो पाकिस्तान लाहौर आ गए। यहाँ उनकी मुलाकात मास्टर नियाज हुसैन शामी से हुई। नेहसन भट्टी साहब ने मास्टर नियाज हुसैन शामी की शागिर्दी इख्तियार कर ली और मास्टर नियाज हुसैन शामी ने ही भट्टी साहब को रेडियो गुलकार बनने में बहुत मदद की। गाना गाने के साथ साथ नेहसन भट्टी साहब लाहौर रेडियो स्टेशन से नशर होने वाले मुख्तलिफ ड्रामों में खुद भी कभी कभार करैक्टर एक्टर के तौर पर अपनी सलाहियतों के जोहर दिखाते रहते थे। फिर उस वक्त के मशहूर ड्रामा निगार रफ़ी साहब ने अपने ड्रामा अखियां में हीरो का किरदार अदा करने के लिए उनसे कहा और बाद में आपने वो रोल अदा भी किया। आपके उस्ताद मास्टर शामी ने 1949 में नेहसन भट्टी को उस वक्त फिल्मों के म्यूजिक डायरेक्टर बाबा जी चिश्ती से मिलवाया, जिन्होंने उन्हें फिल्म साज हदायतकार नजीर की फिल्म फेरे के लिए चंद गानों की रिहर्सल करवाई और उसके बाद उनकी आवाज में वो गाने रिकॉर्ड करवाए। उन नगमात की बदौलत नेहसन भट्टी रातों रात शोहरत की बुलंदियों पर पहुंच गए। उसके बाद अदाकार व फिल्म साज नजीर ने नेहसन भट्टी को अपनी फिल्म हीर में रांझे का किरदार अदा करने के लिए कास्ट कर लिया और उनके साथ हीर का जो रोल था वो उस वक्त की मशहूर मरूफ एक्ट्रेस सूरन लता ने अदा किया। नेहसन भट्टी साहब जो हैं वो मुख्तलिफ मेलों के अंदर भी जाते रहे हैं और वहां पर जाकर अपनी गायकी का बेहतरीन नमूना पेश करते रहे हैं। वो पंजाब के देहात में वारिस शाह, बुल्ले शाह, मियां मोहम्मद बख्श, शाह अब्दुल लतीफ बटाई और सुल्तान बाहू का सूफियाना कलाम गाते रहे हैं और उन्होंने इस तरह बहुत ज्यादा मकबूलियत हासिल की है। नेहसन भट्टी ने बतौर फिल्म साज एक फिल्म बनाई जिसका नाम था वारिस शाह। ये फिल्म 1962 में रिलीज हुई। ये फिल्म पंजाब के अजीम सूफी शायर वारिस शाह की जिंदगी और शायरी के बारे में थी। 1965 में बतौर फिल्म साज उनकी दूसरी फिल्म थी मुजोर, जो जब रिलीज हुई तो लोगों ने बहुत ज्यादा पसंद की। दोस्तों, बात करते हैं उनकी 1968 में रिलीज होने वाली सुपरहिट फिल्म की। फिल्म का नाम था चंद मखना और इस फिल्म का एक गाना चंद मखना ही बहुत ही ज्यादा पॉपुलर हुआ। इस फिल्म के अलावा नेहसन भट्टी ने पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री को बहुत ही मशहूर मरूफ फिल्में दी, जिनके नाम कुछ इस तरह हैं: सज्जन प्यारा, जिंद जान, दुनिया मतलब दी, इश्क दीवाना और जुल्म दा बदला। जुल्म दा बदला ऐसी फिल्म थी जिसने रिकॉर्ड कामयाबी हासिल की। फिल्म जुल्म दा बदला इतनी पॉपुलर हुई, नेहसन भट्टी ने इस फिल्म में अपनी अदाकारी के जोहर भी दिखाए और वो पंजाबी फिल्मों के सुपरस्टार बन गए। नेहसन भट्टी ने भट्टी पिक्चर्स के बैनर तले 30 फिल्में बनाई और 300 से ज्यादा फिल्मों में अदाकारी की और इसके अलावा उन्होंने 500 से ज्यादा फिल्मों के लिए नगमात रिकॉर्ड करवाए। नेहसन भट्टी पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के साथ साथ पाकिस्तान टेलीविजन पर भी पॉपुलर है और उन्होंने 1970 के अशरे में भट्टी दा डेरा के नाम से टीवी पर म्यूजिकल टॉक शो किया। ये म्यूजिकल टॉक शो 1 साल तक चलता रहा और अवाम ने इसे बहुत ज्यादा पजीराई बख्शी।
اس پروگرام کے علاوہ انہوں نے پاکستان ٹیلی ویژن پر ایک پروگرام جس کا نام اجالا تھا اس کی بھی انہوں نے کمپیئرنگ کی. یہ پروگرام بھی صوفی بزرگوں کے بارے میں تھا. نیسن بٹی اپنی تمام دوسری مصروفیات کے ساتھ ساتھ لاہور کے ایک اخبار میں اردو میں کالم بھی کئی برسوں تک لکھتے رہے. نیسن بٹی ایک انسان دوست شخصیت رکھنے والے انسان تھے. ان کا دل انسانیت کے درد سے معمور تھا. 1971 میں انہوں نے گلاب دیوی ہسپتال میں ٹی بی وارڈ قائم کیا. یہاں غریب مریضوں کو مفت علاج دیا جاتا ہے. نیسن بٹی اس ٹی بی کے وارڈ کو اپنی موت تک یعنی کہ اپنے آخری دم تک عطیہ دیتے رہے ہیں اور اس کے لیے عطیات جمع کرتے رہے ہیں. دوستو نیسن بٹی کو سیاست سے بھی لگاؤ تھا اور 1975 میں انہوں نے پیپلز پارٹی کو جوائن کر لیا تھا. 1977 میں انہوں نے کئی انتخابی جلسوں میں خطاب بھی کیا. وہ بڑے زبردست مقرر بھی تھے. 1985 کے غیر جماعتی انتخابات جو کہ ضیاء کی حکومت میں ہوئے تھے اس میں انہوں نے انتخابات کے اندر حصہ لیا لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکے. اور اس کے بعد 1990 کے انتخابات میں بھی انہوں نے پی ڈی اے کے امیدوار اصغر خان کی انتخابی مہم میں بھی حصہ لیا تھا اور اپنی جاندار تقریروں سے لوگوں کے دل مول لیے تھے. نیسن بٹی کو لوگ پاکستان کا پہلا سپر سٹار پلے بیک گلوکار بھی کہتے ہیں. ان کے مشہور گانوں میں چند میرے مکھنا، جند آکھاں کے جان سجنا، دنیا مطلب دی، دم عشق دا برنا اور دلبر ملسی کیڑے وار اور آپ کا ایک ملی نغمہ اے مرد مجاہد جاگ ذرا اب وقت شہادت اے آیا، یہ بہت ہی پاپولر ہوا. نیسن ایک محب وطن پاکستانی تھے. اب ہم ایک آپ کو قصہ بتاتے ہیں. پاکستان اور بھارت کی جنگ جاری تھی یعنی کہ 1965 کی جنگ کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ نیسن بٹی نے اپنا تمام سرمایہ پاک فوج کے دفاعی فنڈ میں جمع کروا دیا اور اپنے پاس صرف 250 روپے رکھے. جب ان کی بیوی نے ان سے پوچھا کہ اگر یہ جنگ طویل ہوگی، لمبی ہوگی تو پھر ہمارا کیا ہوگا، ہمارے پاس تو صرف 250 روپے ہیں. تو نیسن بٹی نے اپنی بیوی کو جواب دیا کہ اگر میرا وطن ہی نہ رہا تو پھر کیا ہوگا، اس لیے میرا سب کچھ میرے وطن کا ہے اور وطن پر سب کچھ میرا قربان ہے. دوستو 1958 میں ایک فلم ریلیز ہوئی. فلم کا نام تھا چنگیز خان. یہ فلم نسیم حجازی کے ناول آخری چٹان سے بنائی گئی تھی. اس فلم میں نیسن بٹی نے ایک گانا گایا تھا جس کے بول کچھ اس طرح تھے، اے مرد مجاہد جاگ ذرا اب وقت شہادت ہے آیا. اس گانے کو لکھا تھا مشہور شاعر طفیل ہوشیار پوری نے. یہ ملی نغمہ اتنا پاپولر ہوا، اتنا اچھا لگا لوگوں کو کہ چند برس بعد پاکستان آرمی نے یہ ترانہ پریڈ کے لیے پسند کر لیا اور آج جب بھی پاکستان آرمی پریڈ سٹارٹ کرتی ہے تو اس گانے کو بجایا جاتا ہے. یہ یقیناً نیسن بٹی، شاعر طفیل ہوشیار پوری اور اس کے موسیقار رشید اترے کے لیے ایک بہت بڑا اعزاز ہے. نیسن بٹی کی اگر فیملی کی بات کریں تو آپ کے چھوٹے بھائی کیفی بھی اداکار بھی تھے، ڈائریکٹر بھی تھے اور انہوں نے بھی پاکستان فلم انڈسٹری میں بہت زیادہ نام کمایا. دوستو اب بات کرتے ہیں نیسن بٹی کی ازدواجی زندگی کی. تو انہوں نے 1953 میں شاہدہ نامی عورت سے شادی کی اور آپ کے 5 بچے ہیں جن میں آپ کی 3 بیٹیاں اور 2 بیٹے شامل ہیں. آپ کے دونوں بیٹوں کا تعلق شوبز سے ہے. اسپیشلی وسیم باز صاحب کو تو پاکستان کے تمام لوگ جانتے ہیں. آپ کے دوسرے بیٹے کا نام ندیم عباس ہے اور آپ کے داماد آغا اسکندر تھے. دوستو اب بات کرتے ہیں نیسن بٹی کے آخری دنوں کی. تو 1997 میں آپ کو فالج کا اٹیک ہو گیا تھا. اس کے بعد کچھ عرصہ کے لیے تو وہ لاہور میں رہے لیکن پھر آپ کو آپ کے آبائی گاؤں گجرات میں شفٹ کر دیا گیا اور 31 مئی 1999 کو یہ بے مثال فنکار اس جہاں فانی سے رخصت ہو گئے. لیکن بلا شبہ ان کا نام اور ان کا کام آج بھی زندہ ہے اور ہمیشہ زندہ رہے گا. I am Nasser Hassan. Please like the video and subscribe PK Mega Videos channel.